अस्सलाम वालेकुम। गौहर साहिब मरहबा। आज हम बात करेंगे अल्लाह का जिक्र कैसे जारी होता है। यानी जो आपका कल्ब है, आपका दिल है, उसमें अल्लाह का जिक्र यानी अल्लाहू अल्लाहू या फिर उनके बारे में नसीहतें फैलाना, लोगों को बताना और इस्लाम के बारे में बताना, यानी ये सब अल्लाह का जिक्र है। तो आज हम इन्हीं सबों पे बात करेंगे कि अल्लाह का जिक्र कैसे जारी होता है और साथ में यह भी जानेंगे क्या अल्लाह का जिक्र सभी लोगों में जारी हो सकता है या क्या अल्लाह सभी को अपना जिक्र जारी करने का हुकूमत देता है या उनके रूह में ऐसा कुछ करता है, कैसे जारी होता है और कौन लोग ये कर सकते हैं और कौन से ऐसे खुश नसीब हैं जिनको ये बात पता है और अल्लाह का जिक्र हमेशा करते रहते हैं। तो आइए जानते हैं इसके बारे में कि अल्लाह का जिक्र कैसे किया जाए और कौन कर सकता है। इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अच्छे से ध्यान से सुनिएगा। तो आइए जानते हैं यूनिस साहब की आवाज में। जिक्र जारी करने का तरीका जो है वो इंसान के हाथ में नहीं है। जिक्र अल्लाह के हुक्म से होता है। आपके कल्ब में अल्लाह का नाम सिर्फ उस वक्त दाखिल होगा जब अल्लाह चाहेगा। अल्लाह के इज़्न के बगैर ये नहीं होगा। अब आपको अल्लाह का इज़्न है या नहीं है इसका पता उस वक्त चलेगा कि जब आप जिक्र कल्ब का तरीका सीखने के लिए किसी मुर्शिद कामिल के पास जाएं। ठीक है ना। फिर वो मुर्शिद कामिल आपके हुलिये को बैतुल मामूर में लेके जाएगा अल्लाह के पास। अल्लाह पूछेगा इसको क्यों ले आए। इधर से कहा जाएगा कि तुझसे दोस्ती कराने के लिए। ठीक है ना। अच्छा, अब अगर अल्लाह तुझे नहीं चाहता तो वो साफ लहजे में कह देता है मुझे दोस्ती नहीं करनी। अब अगर अल्लाह कह दे कि मुझे दोस्ती नहीं करनी सुभान अल्लाह। तो फिर वो कुरान की आयत सादिक आती है कि जिसको अल्लाह हिदायत ना देना चाहे तो हरगिज ना पाओगे उसके लिए कोई वकील। अब अगर अल्लाह ने कह दिया मुझे दोस्ती नहीं करनी, अब मुर्शिद कुछ नहीं कर सकता। जिक्र तुझे दे दिया था, अल्लाह की तरफ से ना हो गई है, तेरा जिक्र नहीं चलेगा। अब क्या होगा? तू वहां मुर्शिद से बदगुमान होकर चला जाएगा तो हो जा बदगुमान। अल्लाह ने मना कर दिया, अल्लाह की मर्जी। भाई अल्लाह ने नहीं दोस्ती करनी तो नहीं करनी, तो अल्लाह से कोई जबरदस्ती तो नहीं कर सकता है? अब ये तो नहीं है कि भाई अल्लाह के पास आप फिर दोबारा जाए। नहीं जी। अब ये हमारे अमजद साहब हैं, कनाडा वालों ने इनका वीजा रिफ्यूज कर दिया। तो वीजा ऑफिसर जो है वो पासपोर्ट हाथ में पकड़ा के चला गया। इन्होंने आवाज लगा के उसको वीजा ऑफिसर को बुलाया कि मेरा इंटरव्यू लो, मुझे वीजा चाहिए। तो वो आ गया और उसको कहा तुमको कुर्सी पे बैठने की इजाजत किसने दी? खड़े जाओ, खड़े जाओ, और तुम मुझे डिक्टेट करोगे कि मैं तुम्हारा इंटरव्यू लूं? तुम होते कौन हो? नहीं देता मैं वीजा, दफा हो जाओ यहां से। उसको निकल दिया भगा के। अब अगर वीजा ऑफिसर को तुम जो है दूसरी बार ये नहीं कह सकते कि मेरा इंटरव्यू लो, वीजा दो, तो फिर अल्लाह ने मना कर दिया तो अल्लाह से कैसे कहोगे? तो अगर अल्लाह कह दे कि भाई मैंने दोस्ती नहीं करनी, तो अब अल्लाह ने जब ये कह दिया कि दोस्ती नहीं करनी तो इसको कहते हैं रद्द किया जाना। अगर अल्लाह ताला किसी को रद्द कर दे तो दर हकीकत असल में ऐसे शख्स को मरदूद कहते हैं। मरदूद का मतलब है द वन हु वाज रिजेक्टेड बाय गॉड, जिसको अल्लाह ने रिजेक्ट कर दिया हो कि नहीं मैंने दोस्ती नहीं करनी। अब अल्लाह ने अगर रिजेक्ट कर दिया है, अब कुछ भी करें, फिर आप खाना काबा में जाएं, मस्जिद नबी में जाएं, दाता साहब के पास जाएं,
غوث اعظم کے مزار پہ جائیں، کوئی کچھ نہیں کر سکتا، مردود ہو گئے۔ اچھا، دوسری صورت کیا ہے کہ اگر اللہ کہے کہ ہاں چلو میں دوستی کر تو لوں، لیکن اس دوران اس کی ذمہ داری کون لے گا، یہ بھاگ نہ جائے، پھر مرشد کو جو ہے وہ ذمہ داری لینی ہے۔ مرشد کو پہلے یہ حساب کتاب لگانا ہے کس طرح کا بندہ ہے یہ، اس کی اکڑ کتنی ہے، اس کی حرکتیں کیا ہیں، ثابت قدم رہے گا، مستقل مزاج ہے کہ آج جناب اس نے یوٹیوب کے اوپر 2 گھنٹے کی گفتگو سن لی تو ذکر قلب لینے کے لیے آ گیا، کل اگر تھوڑی سی مصیبت پڑی تو بھاگ جائے گا، خیال بھی نہیں آئے گا، تو ایسے آدمی کا ذکر کیوں چلائیں؟ ذکر تو اسی آدمی کا چلے گا نا کہ جو مستقل اپنے آپ کو اللہ سے محبت کرنے کا طریقہ سکھانا چاہتا ہو، اپنے آپ کو اللہ کا دوست بنانا چاہتا ہو۔ یہ نہیں کہ 2 دن آپ نے یوٹیوب دیکھ لی، کسی کی تقریر سن لی اور کہا جی میرا بھی ذکر چل جائے۔ اللہ تعالیٰ تو یہ دیکھے گا کہ بھئی اس کے بعد کیا ہوگا، کیا مستقل مزاجی سے پرسسٹنٹلی یہ لگا رہے گا یا بھاگ جائے گا؟ تو پھر اس کے اندر پھر مرشد کہتا ہے کہ چلو میں ذمہ داری لے لیتا ہوں۔ اب مرشد اگر ذمہ داری لے لے گا تو کیسے لے لے گا؟ کل وہ بھاگ جائے تو پھر مرشد اندر تو ایسی صورت میں پھر اس مرشد کو 2-4 موکلات بٹھانے پڑیں گے نا کہ اس کو جو ہے نا یہیں لگا کے رکھنا بھائی اللہ سے وعدے کر لیے ہم نے، اس بندے کو یہیں بٹھا کے رکھنا، لاتے رہنا، پھر وہ موکل بٹھائے گا نا۔ تو موکل اس وقت تک رہیں گے جب تک یہ دل میں اللہ آ نہیں جائے گا۔ جب دل میں اللہ آ گیا تو مرشد کہے گا دیکھو بھئی یہ میرا وعدہ پورا ہو گیا، اب تو جان یہ تیرا بندہ جانے، موکل واپس۔ ماشاءاللہ، بہت ہی خاص اور عزیز ویڈیو تھا۔ آج ہم جانے ہیں اللہ کا ذکر کیسے ہوتا ہے آپ کے قلب میں، تو اس کی آپ کی پوری جانکاری ہو چکی ہے۔ امید ہے آپ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اپنے اندر ہمیشہ اللہ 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 کا ذکر ہمیشہ کرتے رہیں گے۔ آپ وشواس نہیں کریں گے لیکن یہ بہت ہی عزیز بات ہے، اگر آپ ذکر کرتے ہیں آپ کو خود فائدہ ہونا اسٹارٹ ہو جائے گا۔ آپ کا نیت، آپ کی نظریں، آپ کی سوچ، ہر چیز اسلام کے طور طریقے پہ چلنا اسٹارٹ ہو جائے گا، اللہ کے پرتی محبت بڑھنی اسٹارٹ ہو جائے گی۔ انشاءاللہ آپ اسے ضرور کیجیے گا، اور میرے کہنے پہ اگر آپ 1 ہفتے کرتے ہیں تو اس کا رزلٹ نکل کے آپ کے سامنے آئے گا۔ تو آپ اللہ کا ذکر کرتے رہیے۔ پھر ملیں گے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم، گوہر شاہی، مرحبا۔